अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं रिफत खुर्शीद गपशप विद रिफत के प्लेटफॉर्म से आज फिर आपके साथ हूँ। अगर आप पैसे का इस्तेमाल जानते हैं तो पैसा आपका गुलाम है, लेकिन अगर आप इसके इस्तेमाल से वाकिफ नहीं तो आप पैसे के गुलाम हैं, और गुलामी से बड़ी लानत दुनिया में कोई नहीं। आज मैं आपको एक ऐसा वाक़या सुनाऊंगी जिसमें गुनाहगारों का इम्तिहान आज तक जारी है। उन्होंने अपनी गलती रियलाइज़ करने में बहुत देर कर दी, जबकि अल्लाह ताला की तरफ से इम्तिहान भी बहुत ही कड़ा था। हुआ कुछ यूँ कि बहावलपुर के एक बहुत मालदार ख़ानदान का एक इकलौता बेटा सरवर ख़ान, जो अपने वालिदैन की बहुत लाडली औलाद था, अपनी इब्तदाई तालीम बहावलपुर में मुकम्मल करने के बाद उसने अपने बाप से ख्वाहिश की कि वो मज़ीद तालीम के लिए लाहौर जाना चाहता है, क्योंकि उनके ख़ानदान के बहुत सारे अफराद लाहौर में सेटल थे और उसे लाहौर का माहौल बहुत पसंद था। चूँकि वो वालिदैन का बहुत लाडला था, चुनाचे उन्होंने उसे लाहौर में हॉस्टल में भेजने का इरादा किया। सरवर ख़ान चूँकि बहुत नाज़ो नेम में पला था, इसलिए हॉस्टल लाइफ में वो एडजस्ट ना कर सका। चुनाचे बड़े खान साहब ने लाहौर के मॉडल टाउन के इलाके में एक 5 कनाल का बड़ा घर खरीदा, जो उनके बेटे के शयाने शान था। बहरहाल उस बच्चे ने लाहौर में मैट्रिक और इंटर करने के बाद अपने बाप से दोबारा फरमाइश की कि अब वो इस्लामाबाद जाना चाहता है। वो अपनी मज़ीद तालीम इस्लामाबाद में रहकर जारी रखेगा और उसने इरादा किया है कि वो इस्लामाबाद में ही सेटल होगा। बड़े खान साहब ने अपने बेटे की ख्वाहिश को मद्देनज़र रखते हुए इस्लामाबाद F72 में 5-5 कनाल के 2 घर खरीदे। ये आज से तकरीबन 30-35 साल पुरानी बात है। बड़े खान साहब ने F72 में 2 बड़े घर खरीदे, एक घर को किराए पे चढ़ा दिया और अपने बेटे को फर्दर तालीम के लिए इस्लामाबाद में सेटल किया। इस्लामाबाद में सेटल होने के बाद जल्दी ही बड़े खान साहब का इंतकाल हो गया। उस वक्त सरवर खान की उम्र मुश्किल से 18-19 साल थी। ये एक बहुत मुश्किल और कड़ा दौर था। F72 में बड़ा घर उन्होंने 4 भाइयों के एक खानदान को दिया, जिससे एक बहुत माकूल किराया भी आता। शुरू में तो उन चारों भाइयों ने रेगुलर किराया अदा किया, लेकिन 3-4-5 साल के बाद वो बदनीयत हो गए। वो जानते थे कि ये अपने वालिदैन की इकलौती औलाद है और इसके पीछे बहुत कम कोई आता है। उन्होंने उस घर पर कब्जा करने का इरादा किया। इससे पहले उन्होंने उस घर का बिजली का मीटर अपने नाम करवाया, फिर गैस का, और यूं वकीलों को साथ मिलाकर उन्होंने उस घर के जाली कागजात तैयार करवा लिए और किराया देने से बिल्कुल मुनकिर हो गए और कहने लगे कि ये घर तो हमारी जाती मलकियत है, तुम किस हैसियत में हमसे किराया मांग रहे हो, तुम्हारा क्या ताल्लुक है। ये बात सरवर खान के लिए बहुत परेशान कुन थी। उसने बहुत दफा बहुत से लोगों को दरमियान में डालकर लोगों के साथ बात की, लेकिन मामलात बेहतरी की तरफ ना चले। आखिर उसने अदालत से रजू करने का इरादा किया। अदालत में भी ये मुकदमा तकरीबन 5-6 साल चला। मार्टिन लूथर किंग ने कहा है कि ये दुनिया का कड़वा सच है कि जब पैसा बोलता है तो सच्चाई खामोश हो जाती है। यही कुछ सरवर खान के साथ भी हुआ। सरवर खान चूंकि दुनिया की होशियारी और चालाकी से वाकिफ नहीं था और वो इन हालात को बहुत बेहतर तरीके से हैंडल ना कर पाया, जबकि उन लोगों ने वकीलों को खरीद रखा था और यूं मुकदमे का फैसला हर दफा उनके हक में हो जाता। आखिर सरवर खान ने एक दिन अदालत में खड़े होकर कहा कि आप यहाँ पर कुरान पाक लाएं। इस पर हाथ रखकर अगर चारों भाई ये कह दें कि ये घर उनका अपनी जाती मलकियत है, मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं, तो मैं भी कह दूंगा कि मैं ही झूठा था, अल्लाह मुझे माफ करे और मैं इस घर से दस्तबरदार हो जाऊंगा। झूठ और धोखे के चूंकि पाँव नहीं होते, इसलिए जब इंसान का इम्तिहान अल्लाह को मुतवक्को होता है तो इंसान की अकल मारी जाती है। उन लोगों ने जल्दबाजी में इस बात की हामी भर ली। अदालत में कुरान पाक मंगवाया गया। जैसे ही उन लोगों ने कुरान पाक पर हाथ रखकर कसम उठाई, सरवर खान अदालत में ही एक कदम पीछे हटा और उसने कहा, मैं इस घर और इस मुकदमे से दस्तबरदार होता हूँ। मैं अदालत आलिया से माफी मांगता हूँ कि मैंने उनका कीमती वक्त जाया किया। आज से मेरा इस घर से कोई ताल्लुक नहीं। ये कहकर सरवर खान इंतहाई दुखी दिल के साथ अपने घर वापस आ गया। अल्लाह की करनी देखिए, कभी अल्लाह की जात बुरे की रस्सी बहुत दराज छोड़ देता है और कभी फौरन खींच लेता है। अल्लाह की करनी ऐसी हुई, वो चारों भाई खुशी खुशी अपनी जीत के नशे में अपनी गाड़ी में अपने घर की तरफ रवाना हुए। जैसे जैसे गाड़ी घर के नजदीक पहुंचती रही,
ان کی آنکھوں کی بینائی کمزور ہونا شروع ہو گئی، یہاں تک کہ گھر پہنچ کر انہیں تقریباً نہ ہونے کے برابر دکھائی دینے لگا۔ وہ اس ساری صورتحال سے بہت پریشان ہوئے۔ ان میں سے کسی ایک بھائی کے دماغ میں یہ بات آئی کہ یہ کیا ہوا؟ انہوں نے فوراً گاڑی عدالت کی طرف دوبارہ موڑی۔ جوں جوں وہ عدالت کے نزدیک پہنچتے ان کی بینائی واپس آ جاتی، اور جیسے ہی وہ وہاں سے گھر آنے کا ارادہ کرتے ہوئے گھر کی طرف مڑتے، ان کی بینائی آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جاتی۔ آخر کار وہ اسی حالت میں گھر پہنچے اور چاروں بھائی سر جوڑ کر بیٹھ گئے کہ یہ کیا ہو گیا۔ گھر کی خواتین اور گھر کے تمام افراد اس ساری صورتحال سے بہت پریشان ہوئے۔ آہستہ آہستہ انہوں نے ڈاکٹرز کے ساتھ رجوع کیا۔ ان کے ڈیٹیلڈ معائنوں کے بعد بھی کسی چیز میں کوئی خرابی ثابت نہ ہوتی، لیکن انہیں کچھ دکھائی نہ دیتا۔ 5-6 مہینوں کی تکلیف اور صبر آزما اندھیرے کو برداشت کرنے کے بعد انہوں نے ریئلائز کیا کہ یہ ہم سے غلطی ہو گئی، یہ ہمیں اس جھوٹ کی سزا ملی ہے۔ چنانچہ انہوں نے اپنا مقدمہ دوبارہ کھلوایا اور عدالت میں جا کر یہ بیان دیا، ہم جھوٹے تھے، اس گھر سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، سرور خان سچا تھا، خدارا ہمیں معاف کیا جائے۔ چونکہ سرور خان بھی عدالت میں موجود تھا، سرور خان کہنے لگا، میرا اس مقدمے اور اس گھر سے کوئی تعلق نہیں، میری طرف سے آپ اس گھر میں رہیں، آپ اس گھر میں نہ رہیں، میں خدا کو حاضر ناظر جان کر اپنا بیان ریکارڈ کروا چکا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے سرور خان دوبارہ چلا گیا۔ وہ لوگ معافیاں مانگتے رہے۔ بہرحال سارے خاندان کو انتہائی موٹے موٹے شیشوں والی اینکیں لگی، جس سے وہ آہستہ آہستہ اس قابل ہو سکے کہ وہ دھوپ چھاؤں یا دن رات کی پہچان کر پاتے۔ ساتھیوں، اللہ کی کرنی ایسی ہے کہ آج اس واقعے کو تقریباً 35-40 سال ہو چکے ہیں اور ان کی تقریباً 3-4 نسلیں آ چکی ہیں، جبکہ ہر پیدا ہونے والا بچہ تقریباً اندھا ہوتا ہے، اور جیسے ہی اس بچے کی عمر 11-12 مہینے ہوتی ہے تو اس کو ایک انتہائی موٹے شیشوں والی اینک لگتی ہے۔ آج سے تقریباً 7-8 سال پہلے جب سرور خان کی وفات ہوئی تو وہ پورا خاندان سرور خان کی میت کے پاس کھڑا تھا اور وہ ان سے معافی مانگ رہا تھا، خدارا ہمیں معاف کر دیا جائے، ہماری نسلیں تباہ ہو گئی ہیں، ہم اس گھر سے جانا چاہتے بھی ہیں تو ہمارے ہاتھوں میں کچھ نہیں ہے، ہماری اتنی حیثیت نہیں ہے کہ ہم ایک کرائے کا گھر لے کر ہی وہاں پر چلے جائیں۔ لیکن اب چونکہ بہت دیر ہو چکی، سرور خان دنیا میں موجود نہیں تھا جو ان کو دوبارہ اس وقت معاف کرتا۔ بہرحال یہ وقت بھی گزر گیا۔ آج سے تقریباً 3 ماہ پہلے کی بات ہے کہ سرور خان کی بیوی کی وفات پر مجھے بھی جانے کا اتفاق ہوا، اور مجھے یہ دیکھ کر انتہائی حیرانی ہوئی، میت کے ایک سائیڈ پر وہ سارا خاندان دوبارہ بیٹھا تھا اور اس 2 عورتوں کی گود میں بہت چھوٹے چھوٹے بچے تھے، اور وہ عورتیں اس میت پر اتنے زیادہ لوگوں کی موجودگی میں دہائی دے رہی تھیں، خدارا بی بی ہمیں معاف کر دو، ہماری گود میں یہ چھوٹے بچے، آج کی جو نسل ہے، جو ہمارے خاندان کی اس وقت 5ویں نسل ہے، ان بچوں کو بھی کچھ دکھائی نہیں دیتا، انہیں بھی اسی طرح بہت موٹی موٹی اینکیں لگیں گی۔ سرور خان کی بیوہ بھی کون سی اس دنیا میں موجود ہے جو اس کو معاف کر پاتی؟ یہ میری اپنی آنکھوں دیکھا واقعہ جو مجھے کئی دفعہ رات کو اگر یاد آ جائے تو میری نیند اڑ جاتی ہے۔ اللہ کا ترازو واقعی انصاف تولتا ہے۔ خدارا خدا سے ڈریے، کیونکہ خدا کی پکڑ سے بچنا انسان کے بس میں نہیں۔ اندھا وہ نہیں جس کی بینائی نہیں ہوتی، بلکہ اندھا وہ ہوتا ہے جسے اپنی غلطی دکھائی نہیں دیتی۔ مجھے امید ہے آپ مجھ سے ایگری کریں گے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میری کہانیوں اور واقعات کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور مجھے اپنے ویوز سے آگاہ کرتے رہیے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئی کہانی، ایک نئی سیکھ، ایک نئے واقعے کے ساتھ آپ کے سامنے آؤں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔